अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं आपका होस्ट हाजिक जैद खान। नाजरीन, आज जिस मौजू पे बात करूंगा वो है नेशनलिज्म, यानी कौमियत, पाकिस्तानियत। नाजरीन, मुहब्बे वतन क्या होता है? ये मैंने दो नेशनलिटीज़ हैं उनसे ऑब्ज़र्व किया और देखा कि उनमें हुब्बुल वतनी और नेशनलिज्म बहुत ज़्यादा है। एक तो टर्किश देखे जो अरूज पर थे, और उसके बाद ईरानी देखे। और मैंने एक चीज़ और नोट की कि जो दोनों कौमें हैं इन पर आज तक किसी ने कब्ज़ा नहीं किया, और इनकी जो माजी है वो शानदार रहा है। और टर्किश जो है वो सल्तनत उस्मानिया थी। ईरान भी अपने दौर में बहुत बड़ी कंट्री रही। उसके बाद यह है कि ईरान जो है उस पर आज तक किसी ने कब्ज़ा नहीं किया। तो इन कौमों को मैंने देखा है कि इनमें हुब्बुल वतनी और मुहब्बे वतन ज़्यादा हैं, नेशनलिस्ट हैं। जबकि मैं कंपेयर करता हूँ तो पाकिस्तान के साथ, तो यहाँ पर ये चीज़ का इस चीज़ का फुकदान पाया गया। इस चीज़ का फुकदान उस हवाले से तो ठीक है कि स्पोर्ट्स के मैचेस हों, बॉक्सिंग का कंपटीशन हो, कुछ इस टाइप की मतलब एक्टिविटीज़ हों तो जोश इन्हें आता है। जिस तरह वो आप देगची में पानी गर्म करें तो बुखार आता है, फिर ठंडा पड़ जाता है। मुहब्बे वतन वो आपको बनने नहीं दिया गया। उसकी भी एक वजह है। उसकी वजह ये है कि एक तो ये खिता है, इस पर दूसरे लोग हुक्मरानी करते रहे हैं। इस एरिए पर कुछ इलाका छोड़ के KPK का और बलूचिस्तान के, तो बाकी जो इलाके हैं उन पर हुक्मरानी मुख्तलिफ लोगों की रही। और उसके बाद ये कि जब ये मुल्क बना तो इसे सूबों में तकसीम किया गया, और सूबे भी आपके लसानियत पर रहे। कोई सिंधी बन गया, कोई पंजाबी बन गया, कोई बलोच बन गया, कोई पठान। सिंधी, पंजाबी, बलोच सूबों के हवाले से तो लसानियत आ गई, वो कंपटीशन लसानियत में चला गया। फिर जहाँ पर इस्लाम था वहाँ पर वो मज़हब के हवाले से भी फ़िरक़ाबंदियाँ हो गई। सुन्नी बन गया, शिया बन गया, अहले हदीस, देवबंदी, बरेलवी, आगा खानी, इस्माइली, इस तरह मुख्तलिफ फ़िरके भी बन गए। उसके क्या नुकसानात हुए? नुकसान तो ये लसानियत के हवाले से कि आपको ये जो पड़ोसी खुद दुश्मन मुल्क है उसने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की, फंडिंग की, तंजीम तैयार की, जो इस मुल्क के लिए नुकसानदा साबित हुई, और उसे आहिस्ता आहिस्ता कंट्रोल किया गया। लेकिन काफ़ी नुकसान के बाद उसे कंट्रोल हुई, वो तंजीम कंट्रोल हुई। फितना, फसाद, इंतहा पसंदी, नुकसानात, कत्ल व गारतगरी फैलती रही, उन्हें नहीं रोका गया। उसकी क्या वजूहात हैं? उसकी वजूहात ये आपके नेबर्स कंट्रीज़ हैं, जो भी उनके अपने मफाद हैं, अपने मकासद हैं, और अपने मफाद और मकासद की वजह से इन तंजीमात को यूज़ करती हैं। जब इन तंजीमात को यूज़ करती हैं तो फिर मुल्क में अफरा तफरी, फितना फसाद फैलता है, और उसे भी नहीं रोका गया। ये कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है, और इसके नुकसानात होते हैं और हद से ज़्यादा होते हैं। पाकिस्तान में स्पोर्ट्स के लिए तो अबू धाबी, शारजाह, मुख्तलिफ ग्राउंड्स में क्रिकेट खेली जाती रही, लेकिन पाकिस्तान जो है वो एक बैटल ग्राउंड बन गया। ये मैदान जंग बना रहा काफ़ी अरसे तक, और अब भी वो उनका जड़ से उखाड़ा नहीं गया। अब भी वो पौधे हैं, वो छोटे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर हैं, लेकिन हैं। उनका सफाया नहीं किया गया। उनका सफाया इंतहाई ज़रूरी है। उनको साफ़ करने के लिए कानून को सख्त होना होगा। कानून को जब सख्त होगा और तब ही इन पर शिकंजा कस सकता है, वरना वो दोबारा जड़ें मजबूत करेंगे और फिर मुल्क को नुकसान होगा। ऐसी किसी तंजीम को छूट न दी जाए, उसका एहतसाब किया जाए, उसकी फंडिंग का एहतसाब किया जाए, और उसका देखा जाए कि उसके लिंक किन किन कंट्रीज़ से मिलते हैं। वो कंट्रीज़ जो हैं अपने तौर पर उन्हें यूज़ करने की कोशिश करती हैं, फिर मुल्क में अफरा तफरी और फितना फैलता है, और वो फितना जो है मुल्क के अहम और कौमी अदारों के लिए भी नुकसानदा होते हैं। और आज ऐसे लोग भी हैं। यही फितना बलूचिस्तान में है, यही फितना सिंध में फैला रहा, दो तंजीमात की सूरत में। एक JM सैयद साहब थे, फिर अल्ताफ़ हुसैन साहब तशरीफ़ ले आए, फिर वहाँ पर बलूचिस्तान में BA अलायंस है, इसी तरह
اور دوسری تنظیمات ہیں، پھر مذہبی تنظیمات ہیں، وہ کافی ساری ہیں، ان کے بھی تعلق ہیں۔ اس سے نقصانات ملک کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آپ کو موجودہ کچھ روز پہلے جو حالات پیش آئے تھے اس میں بھی آپ دیکھیں کہ انہوں نے آخر انہی حضرات کی بات مانی جن سے ان کا تعلق ہے۔ وہ پاکستان کی گورنمنٹ کو اور پاکستان کی جو قیادت ہے اسے انہوں نے اتنی اہمیت نہیں دی۔ تو اس کی آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کی مطلب ڈوری کن کے ہاتھ میں ہے۔ ایسی تنظیمات کی ڈوری پھر سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایسی تنظیمات کی ڈوری کن کے ہاتھ میں ہے، اور اس ڈوری کو کاٹنا ہوگا اور انہیں کنٹرول کرنا ہوگا اور انہیں ان کی حد میں رہنا ہوگا، اور ان تنظیمات کو وہ اختیار انہیں اس چیز کی اجازت ہوگی جو ایک نارمل حد میں رہ کر ہو۔ لیکن اس کے ساتھ پاکستانیت کا، نیشنلزم کا پرچار کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اسے فروغ دینے کے لیے میڈیا پہ توجہ دی جائے، ایسے ڈرامے لانچ کیے جائیں، ایسی فلمیں بنائی جائیں، اور ہر اس ادارے میں وہ کام کیا جائے جس سے اور محب وطن ہوں لوگ، اور ان کا ایک مزاج اس ٹائپ کا بنے۔ نیشنلزم کے لیے کام کرنا چاہیے، آپ کو میڈیا پہ کام کرنا چاہیے، ڈرامز ایسے آنے چاہیے۔ ترکش کی آپ پیروی کریں، انہوں نے کیسے بہترین خوبصورت ڈرامے بنائے ہیں، ایسے ہی نیشنلزم پہ ڈرامے بنائے جائیں، فلمیں بنائی جائیں، اس کے ساتھ اور تنظیمات پہ کام کیا جائے۔ ایسی مذہبی تنظیموں کو اہمیت دی جائے جن کی فرقہ واریت پہ کوئی مطلب بلیو نہیں، اور وہ سب کو ساتھ لے کر چلتے ہیں، انہیں فوقیت دی جائے۔ ایسی دوسری آرگنائزیشن اور سیاسی جماعتوں کو بھی اہمیت دی جائے جن میں فرقہ وارانہ کوئی بات نہیں، تاکہ ملک میں بہتری آ سکے اور ایک قومی ادارے میں سب شامل ہو کر ایک محب وطن بنے۔ آج ایسے لوگ بھی ملک کے اداروں کے خلاف یا ملک کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں جو یہاں پر رہ رہے ہیں، یہاں کا نمک کھاتے ہیں۔ ان کے آباء و اجداد نے کہا تھا کہ ہم اس ملک کے بنانے کے گناہ میں شامل نہیں، اور نہ ہی آج تک ان کے منہ سے پاکستان زندہ باد کا نام سنا ہے۔ اس ملک کا جتنا انہوں نے کھایا ہے شاید ہی کم کسی نے کھایا ہوگا۔ جن کے آباء و اجداد کہتے تھے کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شامل نہیں، اور نہ ہی انہوں نے آج تک پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا ہے۔ ایسے لوگوں کو لگام دینی چاہیے، اور ایسے لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لانا چاہیے، اور ان کا احتساب ہونا چاہیے، ان کے عملوں کا بھی احتساب ہو، ان کی دولت کا بھی احتساب ہو، تاکہ پتہ چلے ان کی ماضی میں کیا کارکردگی رہی ہے۔ اور ایسے لوگوں کو عقل اور ہوش کے ناخن لینے چاہیے جنہوں نے میرے خیال میں لیبیا کا وزٹ نہیں کیا، جنہوں نے عراق کا وزٹ نہیں کیا، افغانستان تو پڑوس میں ہی ہے، اور جنہوں نے بوسنیا کا وزٹ نہیں کیا۔ کاش انہیں احساس ہو جائے کہ اگر ان کنٹریز کی خواتین کو آپ یورپ میں یا کسی اور ممالک میں ریفیوجی کیمپوں کے سامنے اور مختلف جگہوں پر قطاروں میں راشن کے لیے کھڑے دیکھیں، تو آپ لوگوں کو احساس ہو جائے کل آپ کے ملک کا بھی یہ حال ہو سکتا ہے، آپ کے ملک کی بھی وہ سچویشن ہو سکتی ہے۔ تو ان حالات میں، ایسی سچویشن میں، آپ کو ایسے اداروں کا دست بازو بننے کی بجائے ان پر تنقید کرنا یا ان کے خلاف بات کرنا کس طرح زیب دیتا ہے کہ پاکستان کے محب وطن عوام آپ کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، اور آپ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ذلیل و رسوا ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔